ये तो सबसे ज्यादा प्यार है पप्पू। पता है दुनिया में आधी मोहब्बतें सिर्फ इसीलिए बर्बाद हो जाती हैं कि मोहब्बत करने वालों में कहने की हिम्मत नहीं होती। पता है आपको सिर्फ चाहा नहीं है मैंने, सिर्फ अकीदत भी हुई है। सुबह गई थी उनकी तरफ तो अपने पेट्स को खाना खिला रहे थे। असल में छुट्टी के दिन पे वो खुद खिलाते हैं और वीकडेज पे मेरा खानसामा। कल से ढोलक है मैम, आ जाएंगी ना आप? अरे अपनी ढोलक के बारे में इस तरह बताते हैं, दुखी दुखी। जरा खुश होकर बताओ ना। हो जाएगी, वो भी मैमल से। मतलब सिराज अमृतसरी की बेटी से। ये है आपका प्रॉब्लम। आप मोहब्बत से नहीं डरते, आप इस बात से डरते कि महमल से मोहब्बत ना हो जाए, क्योंकि वो सिराज अमृतसरी की बेटी है और आपको लगता है वो आपको मार डाले। बेचारी के दोनों मार दिया हमने। कि सिर्फ साथ होना काबिल नहीं बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितने ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है, जिसकी वजह से नूर का ख़ानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद को एहसास होता है कि उसने अपनी बेटी के ख्वाबों को कुचल कर उसकी ज़िंदगी को तबाह कर दिया है। नूर पहली बार अपनी ज़िंदगी के लिए आवाज़ उठाती है और कामरान से अलहदगी का फैसला करती है। नूर अपनी आज़ादी और ख्वाबों के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कामयाब आर्टिस्ट बन जाती है और अपने वालिद को ये सिखाती है कि बेटियों के फैसला को दबाने के बजाय उन्हें एतमाद देना चाहिए। आपाक जो हमेशा उसके साथ खड़ा रहा, कहानी के अख्तिताम पर नूर के बेहतरीन दोस्त रहता है। ये दिखाते हैं कि मोहब्बत के लिए सिर्फ साथ होना काबिल नहीं बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितने ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है।
نور جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ آج تمہارا بھائی موبائل والوں کے لیے ایک ایسی تگڑی گیم لے کے آیا ہے جسے کھیل کے چس آ جائے گی۔ تو اس گیم میں ہوتا ہے اس طرح ہے کہ آپ سب کو ایک ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساسوں کے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے، جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے، لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساس ہوتا ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کے خوابوں کو کچل کر اس کی زندگی کو تباہ کر دیا ہے۔ نور پہلی بار اپنی زندگی کے لیے آواز اٹھاتی ہے اور کامران سے علیحدگی کا فیصلہ کرتی ہے۔ نور اپنی آزادی اور خوابوں کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کامیاب آرٹسٹ بن جاتی ہے اور اپنے والد کو یہ سکھاتی ہے کہ بیٹیوں کے فیصلہ کو دبانے کے بجائے انہیں اعتماد دینا چاہیے۔ آفاق جو ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑا رہا، کہانی کے اختتام پر نور کے بہترین دوست رہتا ہے۔ یہ دکھاتے ہیں کہ محبت کے لیے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے، جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے، لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے
جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ آج تمہارا بھائی موبائل والوں کے لیے ایک ایسی تگڑی گیم لے کے آیا ہے جسے کھیل کے چس آ جائے گی۔ تو اس گیم میں ہوتا ہے اس طرح ہے کہ آپ سب کو ایک ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساسوں کے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے، اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساس ہوتا ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کے خوابوں کو کچل کر اس کی زندگی کو تباہ کر دیا ہے۔ نور پہلی بار اپنی زندگی کے لیے آواز اٹھاتی ہے اور کامران سے علیحدگی کا فیصلہ کرتی ہے۔ نور اپنی آزادی اور خوابوں کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کامیاب آرٹسٹ بن جاتی ہے اور اپنے والد کو یہ سکھاتی ہے کہ بیٹیوں کے فیصلہ کو دبانے کے بجائے انہیں اعتماد دینا چاہیے۔ آفاق جو ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑا رہا، کہانی کے اختتام پر نور کے بہترین دوست رہتا ہے۔ یہ دکھاتے ہیں کہ محبت کے لیے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے، اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے،
اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ آج تمہارا بھائی موبائل والوں کے لیے ایک ایسی تگڑی گیم لے کے آیا ہے جسے کھیل کے چس آ جائے گی۔ تو اس گیم میں ہوتا ہے اس طرح ہے کہ آپ سب کو ایک ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے، جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساسوں کے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے، جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے، لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور، جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے، اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے، جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساس ہوتا ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کے خوابوں کو کچل کر اس کی زندگی کو تباہ کر دیا ہے۔ نور پہلی بار اپنی زندگی کے لیے آواز اٹھاتی ہے اور کامران سے علیحدگی کا فیصلہ کرتی ہے۔ نور اپنی آزادی اور خوابوں کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کامیاب آرٹسٹ بن جاتی ہے اور اپنے والد کو یہ سکھاتی ہے کہ بیٹیوں کے فیصلہ کو دبانے کے بجائے انہیں اعتماد دینا چاہیے۔ آفاق، جو ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑا رہا، کہانی کے اختتام پر نور کے بہترین دوست رہتا ہے۔ یہ دکھاتے ہوئے کہ محبت کے لیے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے، جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے، لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور، جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے، اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے
और अब एक मुसन्निफ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। आज तुम्हारा भाई मोबाइल वालों के लिए एक ऐसी तगड़ी गेम लेके आया है जिसे खेल के चस आ जाएगी। तो इस गेम में होता है इस तरह है कि आप सबको एक व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है, जिसकी वजह से नूर का ख़ानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद के सासों के सिर्फ साथ होना काबिल नहीं, बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितनी ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर, जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है, जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है, और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है, जिसकी वजह से नूर का ख़ानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद के एहसास होता है कि उसने अपनी बेटी के ख्वाबों को कुचल कर उसकी ज़िंदगी को तबाह कर दिया है। नूर पहली बार अपनी ज़िंदगी के लिए आवाज़ उठाती है और कामरान से अलहदगी का फैसला करती है। नूर अपनी आज़ादी और ख्वाबों के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कामयाब आर्टिस्ट बन जाती है और अपने वालिद को ये सिखाती है कि बेटियों के फैसला को दबाने के बजाय उन्हें एतमाद देना चाहिए। आपाक, जो हमेशा उसके साथ खड़ा रहा, कहानी के अख्तिताम पर नूर के बेहतरीन दोस्त रहता है। ये दिखाते हैं कि मोहब्बत के लिए सिर्फ साथ होना काबिल नहीं, बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितनी ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है, जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर, जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है, जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है, और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ के तौर पर कामयाब हो चुका है।
آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ آج تمہارا بھائی موبائل والوں کے لیے ایک ایسی تگڑی گیم لے کے آیا ہے جسے کھیل کے چس آ جائے گی۔ تو اس گیم میں ہوتا ہے اس طرح ہے کہ آپ سب کو ایک ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساسوں کے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے، جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے، لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور، جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے، اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔ ویورز، کامران کی ایک بڑی کاروباری دھوکہ دہی سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے نور کا خاندان بھی بدنام ہو جاتا ہے۔ سجاد کے احساس ہوتا ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کے خوابوں کو کچل کر اس کی زندگی کو تباہ کر دیا ہے۔ نور پہلی بار اپنی زندگی کے لیے آواز اٹھاتی ہے اور کامران سے علیحدگی کا فیصلہ کرتی ہے۔ نور اپنی آزادی اور خوابوں کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے۔ وہ ایک کامیاب آرٹسٹ بن جاتی ہے اور اپنے والد کو یہ سکھاتی ہے کہ بیٹیوں کے فیصلہ کو دبانے کے بجائے انہیں اعتماد دینا چاہیے۔ آفاق، جو ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑا رہا، کہانی کے اختتام پر نور کے بہترین دوست رہتا ہے۔ یہ دکھاتے ہیں کہ محبت کے لیے صرف ساتھ ہونا کافی نہیں بلکہ آزادی کا احترام بھی ضروری ہے۔ یہ ڈرامہ ہر عورت کے لیے ایک مثال ہے کہ چاہے زندگی کتنے ہی مشکل ہو، خود پر یقین اور خوابوں کی روشنی کبھی مدم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانی والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ اپنے اولاد کے خواہشات کو دبانے کے بجائے انہیں پروان چلنے دیں۔ تو ویو، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کرے اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، اس ڈرامہ سیل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے یہ کہانی خوابوں، محبت اور خودی کے جستجو پر مبنی ہے، جہاں رشتوں کا حقیقت اور انسان کی اندرونی طاقت کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار نور ہے، جو اپنے خوابوں کی روشنی میں اپنی شناخت تلاش کرنے کی جستجو کرتی ہے۔ اور نور ایک خوشحال مگر روایتی خاندان کی اکلوتی بیٹی ہے۔ اس کا والد سجاد ایک سختگیر انسان ہے جو نور کے ہر فیصلے پر حاوی رہتا ہے۔ نور کے خواب کچھ اور ہے، لیکن اس کے والد نے اس کی شادی ایک امیر صنعت کار کامران سے طے کر دی ہے۔ نور، جو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے، اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، لیکن اپنے والد کی عزت کی خاطر خاموش ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد نور کو پتہ چلتا ہے کہ کامران ایک خود غرض انسان ہے جو صرف اپنی کامیابی اور دولت کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ نور کے جذبات اور اس کے خوابوں کو سمجھنے سے قاصر ہے، اور نور اپنی شادی شدہ زندگی کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامران کی بے حسی کی اس کے عزم کو توڑنے لگتی ہے۔ کہانی میں ایک اور کردار آفاق کی انٹری ہوتی ہے، جو نور کے کالج کا دوست ہے اور اب ایک مصنف کے طور پر کامیاب ہو چکا ہے۔ آفاق نور کے حالات کو سمجھتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی سمت بدل سکتی ہے، لیکن نور اپنے والد اور شوہر کی ناراضگی کے خوف سے کوئی قدم نہیں اٹھاتی۔
आज तुम्हारा भाई मोबाइल वालों के लिए एक ऐसी तगड़ी गेम लेके आया है जिसे खेल के चस आ जाएगी। तो इस गेम में होता है इस तरह है कि आप सबको एक व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है जिसकी वजह से नूर का खानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद के एहसासों के सिर्फ साथ होना काबिल नहीं बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितने ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ़ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है जिसकी वजह से नूर का खानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद को एहसास होता है कि उसने अपनी बेटी के ख्वाबों को कुचल कर उसकी ज़िंदगी को तबाह कर दिया है। नूर पहली बार अपनी ज़िंदगी के लिए आवाज़ उठाती है और कामरान से अलहदगी का फैसला करती है। नूर अपनी आज़ादी और ख्वाबों के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कामयाब आर्टिस्ट बन जाती है और अपने वालिद को ये सिखाती है कि बेटियों के फैसला को दबाने के बजाय उन्हें एतमाद देना चाहिए। आपाक जो हमेशा उसके साथ खड़ा रहा, कहानी के अख्तिताम पर नूर के बेहतरीन दोस्त रहता है। ये दिखाते हैं कि मोहब्बत के लिए सिर्फ साथ होना काबिल नहीं बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितने ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ़ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। आज तुम्हारा भाई मोबाइल वालों के लिए एक ऐसी तगड़ी गेम लेके आया है जिसे खेल के चस आ जाएगी। तो इस गेम में होता है इस तरह है कि आप सबको एक व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी
कारोबारी धोखा देही सामने आती है, जिसकी वजह से नूर का खानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद के एहसासों के सिर्फ साथ होना काबिल नहीं, बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितने ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है, और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ़ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है, जिसकी वजह से नूर का खानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद के एहसास होता है कि उसने अपनी बेटी के ख्वाबों को कुचल कर उसकी ज़िंदगी को तबाह कर दिया है। नूर पहली बार अपनी ज़िंदगी के लिए आवाज़ उठाती है और कामरान से अलहदगी का फैसला करती है। नूर अपनी आज़ादी और ख्वाबों के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करती है। वो एक कामयाब आर्टिस्ट बन जाती है और अपने वालिद को ये सिखाती है कि बेटियों के फैसला को दबाने के बजाय उन्हें एतमाद देना चाहिए। आपाक जो हमेशा उसके साथ खड़ा रहा, कहानी के अख्तिताम पर नूर के बेहतरीन दोस्त रहता है। ये दिखाते हैं कि मोहब्बत के लिए सिर्फ साथ होना काबिल नहीं, बल्कि आज़ादी का एहतराम भी ज़रूरी है। ये ड्रामा हर औरत के लिए एक मिसाल है कि चाहे ज़िंदगी कितने ही मुश्किल हो, खुद पर यकीन और ख्वाबों की रोशनी कभी मदम नहीं होनी चाहिए। ये कहानी वालिदैन के लिए भी एक सबक है कि वो अपने औलाद के ख्वाहिशात को दबाने के बजाय उन्हें परवान चलने दें। तो व्यू इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, इस ड्रामा सेल के आगाज़ में आप देखेंगे ये कहानी ख्वाबों, मोहब्बत और खुदी के जस्तजू पर मबनी है, जहाँ रिश्तों का हकीकत और इंसान की अंदरूनी ताकत कहानी को आगे बढ़ाती है। कहानी के मरकज़ी किरदार नूर है, जो अपने ख्वाबों की रोशनी में अपनी शनाख्त तलाश करने की जस्तजू करती है। और नूर एक खुशहाल मगर रवायती ख़ानदान की इकलौती बेटी है। इसका वालिद सजाद एक सग़ीर इंसान है जो नूर के हर फैसले पर हावी रहता है। नूर के ख्वाब कुछ और है, लेकिन उसके वालिद ने उसकी शादी एक अमीर सनअतकार कामरान से तय कर दी है। नूर जो अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करना चाहती है, अंदर ही अंदर घुट रही है, लेकिन अपने वालिद की इज़्ज़त की खातिर खामोश है। शादी के कुछ दिन बाद नूर को पता चलता है कि कामरान एक खुदगर्ज़ इंसान है जो सिर्फ अपनी कामयाबी और दौलत को अहमियत देता है। वो नूर के जज्बात और उसके ख्वाबों को समझने से कासिर है, और नूर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन कामरान की बेहसी की इसके आज़म को तोड़ने लगती है। कहानी में एक और किरदार आपाक की एंट्री होती है, जो नूर के कॉलेज का दोस्त है और अब एक मुसन्निफ़ के तौर पर कामयाब हो चुका है। आफाक नूर के हालात को समझता है और उसे हौसला देता है कि वो अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल सकती है, लेकिन नूर अपने वालिद और शौहर की नाराज़गी के खौफ से कोई कदम नहीं उठाती। आज तुम्हारा भाई मोबाइल वालों के लिए एक ऐसी तगड़ी गेम लेके आया है जिसे खेल के चस आ जाएगी। तो इस गेम में होता है इस तरह है कि आप सबको एक व्यूअर्स, कामरान की एक बड़ी कारोबारी धोखा देही सामने आती है, जिसकी वजह से नूर का खानदान भी बदनाम हो जाता है। सजाद के एहसास होता